सोचो एक लम्हा जहाँ दुनिया की सबसे पावरफुल इंटेलिजेंस एजेंसी CIA अपनी आयरन वॉल्स के पीछे सो रही थी और फिर एक इनविजिबल हाथ उन वॉल्स में दरार डालता है। ये ना तो स्पायरिंग थी और ना ही कोई रॉवनेशन। ये थे दो बच्चे। स्कूल होमवर्क से ज्यादा उनका रियल असाइनमेंट था दुनिया के सीक्रेट्स चुरा लें। 2015 वो साल जब डिजिटल दुनिया का DNA बदल रहा था। गवर्नमेंट्स पैनिक्स में थी, हैकर्स के फॉरम्स बज़ कर रहे थे और एक नई बैटल फील्ड शुरू हो गई जो गन्स से नहीं लाइंस ऑफ कोड से लड़ी जा रही थी। और सबसे बड़ा सवाल ये था, ये जीनियस और ये कोई साइंस फिक्शन फिल्म नहीं थी, ये एक हकीकत थी। दो बच्चे जो शायद अपनी उम्र में वीडियो गेम्स खेल रहे होते, उन्होंने दुनिया की सबसे पावरफुल एजेंसी को चैलेंज किया। लेकिन ये लोग कौन थे, उन्होंने ये कैसे किया और सबसे बड़ा सवाल, इसका क्या नतीजा निकला। ये दोनों एक जज्बा गवर्नमेंट के खिलाफ आवाज उठाने का। दोस्तों जरा सोचो, दो आम से बच्चे, उन्होंने दुनिया की सबसे सिक्योर एजेंसी को हिला दिया। ये कोई फिल्म का सीन नहीं था, ये उनकी हिम्मत और स्किल्स थी। लेकिन सवाल ये है कि उन्होंने ये कैसे किया। क्या उनके पास कोई सीक्रेट वेपन था या फिर CIA के सिस्टम में कोई कमी थी। हमने जाना कि कौन थे ये दो बच्चे जो CIA को हैक करने में कामयाब हुए। लेकिन सवाल ये है, उन्होंने ये कैसे किया। क्या उन्होंने कोई सुपर कॉम्प्लेक्स कोड लिखा या फिर कोई हाई टेक गैजेट यूज किया। डिफॉल्ट और क्रैकर ने एक ऐसा टेक्निक यूज किया जो हैकिंग की दुनिया में सबसे पुराना और सबसे इफेक्टिव था। सोशल इंजीनियरिंग, ये क्या होता है? सिंपल सी बात है, लोगों को बेवकूफ बनाना। उन्होंने CIA और नेशनल इंटेलिजेंस के डायरेक्टर्स के ईमेल्स और अकाउंट्स तक पहुंचने के लिए फेक ईमेल्स और लॉगिन पेजेस बना लिए। एक बार जब ऑफिशियल्स ने अपने पासवर्ड डाल दिए, बस गेम ओवर। हैकर्स के पास उनका पूरा एक्सेस था। एक रिपोर्ट के मुताबिक CWA ने न सिर्फ ईमेल्स हैक अब तक के हमने देखा, ये एक पब्लिक एम्बैरेसमेंट थे। दुनिया भर की मीडिया ने इस खबर को उठाया और लोग हैरान थे कि कैसे दो टीनेजर्स ने ऐसा कर दिया। लेकिन सवाल ये था कि क्या ये इंफॉर्मेशन नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरनाक थी या फिर ये सिर्फ CIA के लिए एक शर्मिंदगी थी। जवाब शायद दोनों में छुपा है। ये सिर्फ एक हैक नहीं था, ये एक नेशनल सिक्योरिटी का संकट था। जब दो बच्चे इतनी आसानी से सेंसिटिव इंफॉर्मेशन तक पहुंच हासिल कर सकते हैं
تو سوچ کے دیکھو کہ پروفیشنل ہیکرز کیا کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ یہ واقعہ میلز، آئی پی ایڈریسز اور آن لائن فارمز جہاں یہ لیکس پوسٹ ہوئے تھے، لیکن یہ اتنا آسان نہیں تھا۔ ڈیفالٹ اور کریکر نے اپنی آئیڈینٹی چھپانے کے لیے انکرپٹڈ ٹولز یوز کیے تھے، لیکن پھر بھی ایک چھوٹی سی غلطی نے انہیں پکڑوا دیا۔ ڈیفالٹ ایک دن نشے میں اپنے دوست کو اپنے ہیک کے بارے میں بتا دیتا ہے۔ یہ دوست ایف بی آئی کا انفارمنٹ نکلا اور بس یہ تھی وہ غلطی جس نے پوری آپریشن ایکسپوز کر دی۔ 2016 میں ایف بی آئی نے ڈیفالٹ کو امریکہ سے اریسٹ کیا اور کریکر کو برٹین میں پکڑا گیا۔ ڈیفالٹ کو 5 سال کی فیڈرل جیل میں سزا ملی، جبکہ کریکر جو ابھی مائنر تھا کو 2 سال کشور حراست میں گزارنا پڑا۔ یہ ٹین ایجرز جو کبھی دنیا کے سامنے ہیروز بن رہے تھے، اب جیل کی سلاخوں کے پیچھے تھے۔ یہ ایک چھوٹی سی غلطی تھی جس نے پورا آپریشن تباہ کر دی، لیکن سوال یہ تھا کہ کیا یہ سزا انصاف تھی یا پھر اس میں کچھ اور تھا؟ کیا یہ ٹین ایجرز کے لیے ایک سبق تھا یا پھر سسٹم نے انہیں اسکیپ گاٹ بنا دیا؟ اگلے چیپٹر میں ہم اس کی گہرائی میں جائیں گے۔ جب ڈیفالٹ اور کریکر پکڑے گئے تو یہ کہانی ختم نہیں ہوئی، یہ ایک نئے حصے کا آغاز تھا۔ کیا یہ 2 ٹین ایجرز کے لیے سزا انصاف تھی یا پھر یہ سسٹم ایک طریقہ تھا اپنی ناکامی چھپانے کا؟ ڈیفالٹ کو 5 سال کی سزا اور کریکر کو 2 سال حراست ملی، لیکن اس سزا کے باوجود بہت سے لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ یہ ٹین ایجرز کے ساتھ زیادتی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ بچے صرف ایڈورڈ سنوڈن کے لیکس سے انسپائرڈ تھے اور انہوں نے کوئی ڈائریکٹ نقصان بھی نہیں کیا تھا۔ دوسری طرف یو ایس گورنمنٹ کا کہنا تھا کہ ان لیکس نے نیشنل سیکیورٹی کو خطرے میں ڈالا ہے، لیکن سوال یہ تھا کہ کیا یہ ہیک واقعی اتنا بڑا تھریٹ تھا یا پھر یہ صرف سی آئی اے کی شرمندگی چھپانے کا بہانہ تھا؟ سائبر سیکیورٹی ایکسپرٹس کے مطابق یہ ہیک اتنا ڈینجرس اس لیے نہیں تھا کیونکہ اس میں کوئی ٹاپ سیکرٹ ملٹری پلانز لیکس نہیں ہوئے، لیکن اس نے بڑے سوال اٹھائے۔ اگر 2 ٹین ایجرز اتنی آسانی سے سی آئی اے کے سسٹمز میں گھس سکتے ہیں تو پروفیشنل ہیکرز کا اس میں کیا رول ہو سکتا ہے؟ یہ کنٹروورسی آج بھی زندہ ہے۔ کیا یہ ٹین ایجرز ہیروز تھے یا گورنمنٹس کی سپائنگ کو ایکسپوز کرنا چاہتے تھے یا پھر کریمنلز جو لا کو توڑ رہے تھے؟ یہ کیس ہمیں ایک بڑا سوال دیتا ہے۔ جب ٹیکنالوجی اتنی طاقتور ہو جاتی ہے تو انصاف کا مطلب کیا ہے؟ کیا ڈیفالٹ اور کریکر کو سزا دینا ضروری تھا یا پھر انہیں ایک موقع دینا چاہیے تھا؟ اور سب سے بڑا سوال کہ کیا یہ واقعہ ہمیں کچھ سکھا سکتا ہے؟ اب تک ہم نے دیکھا یہ کہانی صرف ان کی نہیں تھی، یہ ہم سب کے لیے ایک ویک اپ کال تھا۔ سب سے پہلا سبق، ہیومن ایرر سائبر سیکیورٹی کا سب سے بڑا دشمن ہے۔ ڈیفالٹ اور کریکر نے سوشل انجینئرنگ یوز کیا، یعنی انسانی کمزوری کا فائدہ اٹھایا۔ ایک رپورٹ کے مطابق 2024 میں 90% سے زیادہ سائبر اٹیکس ہمیں ہیومن ایررز کی وجہ سے ہوئے۔ تو
प्रेजेंट क्या है, कंपनीज और गवर्नमेंट्स को अपने एम्प्लॉयज की ट्रेनिंग पर फोकस करना होगा। सिंपल चीजें जैसे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड्स, फिशिंग ईमेल से बचना और रेगुलर सॉफ्टवेयर अपडेट्स बहुत बड़ा फर्क डाल सकता है। दूसरा, टेक्नोलॉजी का मुस्तकबिल। आज एआई और मशीन लर्निंग हैक्स को और खतरनाक बना रही है, लेकिन वही एआई साइबर सिक्योरिटी को भी मजबूत कर सकता है। पाकिस्तान में भी साइबर सिक्योरिटी स्टार्टअप्स और गवर्नमेंट्स प्रोग्राम्स जैसे नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी शुरू हो रही है, लेकिन सवाल ये है कि क्या हम इतनी तेजी से बदल रहे हैं जितना तेजी से हैकर्स आगे बढ़ रहे हैं। ये वाकया हमें एक बड़ा सबक देता है। साइबर सिक्योरिटी का मुस्तकबिल टेक्नोलॉजी से ज्यादा इंसानों पर डिपेंड करता है। हम सबको अपनी डिजिटल लाइफ को सिक्योर करना सीखना होगा और गवर्नमेंट्स को चाहिए कि वो सिस्टम्स को मजबूत करें और जवान टैलेंट को साइबर सिक्योरिटी में लगाएं। ये सिर्फ एक हैक की कहानी नहीं, यह हमारे मुस्तकबिल का सवाल है। तो आइए इस ट्रैप से बचने का वादा करते हैं। दोस्तों, हमने एक ऐसी कहानी देखी जो शुरू हुई 2 टीनएजर्स के जज्बे से और खत्म हुई जेल की सलाखों पर। लेकिन यहाँ ये कहानी यहीं खत्म होती है? बिल्कुल नहीं। ये वाकया हमें साइबर सिक्योरिटी, टेक्नोलॉजी और इंसाफ के बारे में सोचने पर मजबूर करता है। ये था हमारा सफर, द किड्स हु हैक्ड द CIA। अगर आपको ये पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए और अपना ख्याल रखिए। सोचते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।